अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमा खुदा सोच उमेल यरा द शबदम दिली गुल वाहिदा ज़रमीना साजिदा शबाना माविदा ये पाकिस्तान की दी और पाकिस्तान की द ग्रुपों पर ज़रिया बांधी जान ला पालर से वाकई जान भलाई कमेंट से वाकई फागा मंग तो सुवल्ला चिपमी सर की पन्मीसर की जिगामध्ये दगा दादा पन्मीसर की जिगामध्ये का ना निमेदे अब्दुर्रहमान निमेदे अब्दुर्रहमान सईदा अवल निमेदे पन्मीसर की यास्मीन समेदे यास्मीन यास्मीन दिसिकार कळे रची यास्मीन अब्दुर्रहमान निमेदे और दादे पन्मीसर की नुखाना बचे दिलूशा यास्मीन दिसिकार कळे दे सिदा बतला और पे मुख्तलिफ प्रोग्रामों पे डांसों न कवला सबे को डांस पे कहो समूह पाकिस्तान को ग्रुप ने किसा कई व्हाट्सएप ग्रुप ने जोड़ की फेसबुक की ग्रुप ने जोड़ की और जिका मदद आसी पर मैसेंजर में ग्रुप ने जोड़ की सो कोई शबाना यमा सो कोई ज़रमीना यमा सो कोई मतलब बस मुख्तलिफ नमूने दिखा ना सो कोई बस मुख्तलिफ नमूने जान नकदी खुदी द बला बची जान संग मुखदरे अब्दुर्रहमान यास्मीन जी का मदी नकली अख्तियार गवली नकली आज आगे से जगह मदे कमजदार वर्दी मर्दी ना आगे कस्तर गवल्ला सही था देव पहाड़ वाले के डांस को द डांस न पस जगह मदे द गलाकी खलकू मुख्तलिफ नौजवानों राला ताने की जगह मदे रिपोर्टों वकड़ा चेयरदारी ने मुख्तलिफ अंदर डांसों कई पुलिस जगह मदे तफ्तीश जगह मदे ताने वक्त रवर से दागजे जिकल दागे तफ्तीश शुरू हुई दागे पर तफ्तीश की अवले जिका मदे अगर वक्त तो सिशो खाना बचे दिलूशा अब्दुर्रहमान द यास्मीन ना सदो पिंजा का डांस को पिंजा का वगैरह दा पते न रह गया सदो पिंजा का रजे पस पता वाले के ट्रांसलेटर जिकल आगे डारी करा अब्दुर्रहमान जालिम सामान यार उस पता नहीं लगी देखो सोच को वारियान उचरा बदी खलक बानी अल्लाह ताला कम कहर नाजिल शेरे चिदा अब्दुर्रहमान लजोशी यास्मीन बिया डांसुनम कयो भाई दस गोबलम कयो जिया जम मुछन खला जिक मदी पागुम स्तर की पटी चिदा शे शीशे उसी न दे खसा जो कसड़े दे नन सबा नौजवानान दे हद तरह से दल्ली दे पोजीशन तरह से दल्ली चिदा की पता नहीं लगी चिदा खसा कसड़े दे तमुंग प्यार कम ज़ेक रहा हूँ तमुंग सको यार का पाकिस्तान उगर पाकिस्तान की हम दे और पाकिस्तान की तो उगर गाना मुख्तलिफ ग्रुपों ने गते शाल तो मुख्तलिफ नमूना हुई नहीं अब इन्हें गुलखानी और बावली के मज़े अब गुलमीना और ज़रमीना और शबाना बन गया लेकिन दी अंग्रेज़ान दी सुनो मुकम्मल करार दी आधा किसी मिसी ने कही अगर तज़ीज़ टेक्नोलॉजी के उचर तो तरक्या नहीं कही खशुन रहा बासी आज़मून पाकिस्तान नौजवान की तरक्की कही अब्दुर्रहमान यास्मीन जोड़शी अब्दुर्रहमान यास्मीन जोड़शी द गुलखान जी के मरे गुलसनम जोड़शी द सुभान जी के मरे शबाना जोड़शी और बस तासी बसीज़ा और न्यूज़ सोच को माँ तासबंदन द न्यूज़ कतली चिनन पगज़ा बांधी कम बुरा हालात शुरू दी पगज़ा की चीज़मूंग पाकिस्तान की तकरीबन दयो कोर्सों में कसान निश्ते मूंग बकम पोजीशन को जमूंग कम हालात थे यकीनी स्वाद बुनी राल तेरे और जमूंग दल तड़ो चाहो तो पड़ाख कई तो अफगान दलासा कमू सोचो को न पदी उर्जू की द टूल न गट और बरसदार जुलम तब गज़ा की शुरू दे वर्ष गज़ा हालात को आगोशन का हमला कर हमले की जगह में तकरीबन 25 माशुमान समेत दास नूर परिस्थिति में शैतान शौदी मुस्लिम नड़ाई दोनों गरी शौदा चिदा चाहता पोस न शिकावले और दूसरा सुख वही ना चीज़ के इसराइल खुदेरी तबाह बर्बाद कहते सुरगो की बच्चिया अब बल हरामी तो वो खिंजीर था अल्लाह जगह में
انعام غواړي وایي نوبل انعام را راکوي. ما وایي په شپږ ملکونو کې جنګونه ودروله، خدای دې په څلورو روان کا، الله دې تباه او برباد کا، خدای دې ذلیل او رسوا کا، خدای دې په شرمونه وشرموه. تا خو د دنیا غرقه پرقه کړه، تا خو د دنیا وجنګوله، د غزا دپاره تا اوس څه وکړه؟ هېڅ دې ونه کړه. هغه ته پته ده چې د مسلمانو نه چې کومه موږ د ماکو مچۍ جوړه کړله، د ماکو مچۍ دا دی هېڅ هم نه وایي، نه عرب څه وایي نه عجم څه وایي، بس یو څو ملکونه وایي لکه یې به جنډ وړي مذمت. اوس مذمت څه شی دی مړه؟ مذمت څه ته وایي؟ مذمت څه شی دی؟ مذمت څه ته وایي؟ لکه مذمت زه مثال زموږ په کلي کې یو کس کار کوي او غلط کار کوي، ما ته ونه شي دا کار کوي ګوره غلط کې زه دې مرګستیا نه کوم، بس دا زما استاد د دې هدف پورې خبر ده. شدید الفاظ کوم لکه زه دې ګوره په دې شي ګوره سخت مخالفت کوم، دا ډېر غلط کار کوي، بس دا زما استاد کار دی. حکومتي څه وایي؟ بس مذمت، بس ته وایي چې هغې مذمت وکړو، بس د هغې څه جواب چې لکه مذمت یې وکړو یاره څه شی دی. مذمت د ډامبم ګولۍ نه څه تومانچې ګولۍ ده چې مذمت وشي. بس زما خو مطلب دا دی چې موږ مسلمانان دونه زیات راغورځېدلي یو، دونه زیات خراب شوي یو، دونه نیت درجې ته راغلي یو چې د خنزیر حرامي قچر اړوستره سترګې نه سوځي او په مسلمانه شروع کړله. برای راست یې ولي تاسو به ډېرو ګانګې تللي ځینې ماشومان په ککرو باندې ولي چې سمندر په غاړه ناستي مختلفې ناستي راځي واغې لګي. نو که ستاسو دا ویډیو خوښ شوي لایک یې کوئ، کمنټ پرې وکړئ، شیر یې کوئ او په کمنټ سیکشن کې راته خامخا ووایئ چې آخر به موږ مسلمانان متفق کېږو څنګه او موږ به څنګه د حد ته رسو چې موږ هم د دې کفار د دې خلکو مخالفت وکړو، د دوی خلاف موږ مضبوط ودرېږو. د دې لپاره څه کول ضروري دي تاسو په کمنټ سیکشن کې ووایئ. ما لا اله الا البلاغ.